या सय्यदी या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज आप सबके सामने जो गुफ्तगू कर रहा हूँ, इसमें आज मैं बताऊंगा कि वो कौन से ज़राए हैं, जो 4 ज़राए हैं जिनसे हम अपने रब ताला से, रब ज़ुल जलाल से, अल्लाह तबारक व ताला का हम कुर्ब हासिल कर सकते हैं, अल्लाह के करीब हो सकते हैं, अल्लाह की मार्फत हासिल कर सकते हैं। तो हम जब देखते हैं कि इल्म तसव्वुफ और सूफिया इकराम की दिल आवेज़ जब हम कलाम, उनके वाक़यात, उनकी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात को हम देखते हैं तो हम ये हैरान होते हैं कि उन्होंने किस तरह जो है अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब को पा लिया। हालांकि उन्होंने अपनी तमाम जिंदगियां जो थी उसको वक़्फ़ कर दिया था अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में, रियाज़ात में। उनका अड़ोना बिछोना जो था अल्लाह तबारक व तआला का की इबादत हुआ करता था। और हम जो है अल्लाह का कुर्ब हासिल किस तरह कर सकते हैं, अब ये सवाल पैदा होता है। क्योंकि हम देखते हैं कि जिंदगी के अंदर जो है हर कोई जो है अपने अपने कामों में मसरूफ है। कोई जो है बिजनेस कर रहा है, कोई जॉब कर रहा है, कोई जो है कोई काम कर रहा है। तो जिंदगी की मसरूफियात में ऐसा कैसे वक्त मिले कि हम अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब को पा सकें, अल्लाह की मार्फत को पा सकें। वो क्या करें जो है अल्लाह तबारक व तआला के हम करीब हो जाएं। तो एक मुरीद ने अपने शेख से पूछा कि या मुर्शिदी बताइए कि मैं कौन सा ऐसा अमल करूं कि जिसके ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब को पा लूँ, अल्लाह की मार्फत के करीब हो जाऊं, अल्लाह की मार्फत को हासिल कर लूँ, अल्लाह के करीब हो सकूं। वो कौन सा ऐसा ज़रिया है। तो शेख ने बड़े ही अहसन अंदाज से, बड़े खूबसूरत अंदाज से बातें बयान की और कहा कि अगर तुम ये 4 बातें हैं, इन बातों को अगर अमल दरामद कर लो तो तुम अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब को हासिल कर सकते हो, अल्लाह की जो है मार्फत के पा सकते हो। तो कहा कि वो क्या बातें हैं। तो शेख ने कहा कि चूंकि इंसान जो है, इसमें जो शेख ने जवाब दिया, कहा कि नंबर 1 ये है, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए ज़रूरी बात ये है कि तुम जब कोई भी काम करो, हाँ तुम्हें कोई भी काम हो, क्या करो, अल्लाह से बातें करने लग जाओ। अब बातें किस तरह, अगर आपको कोई काम है, कोई भी काम है, आप ये कहें रब ताला के हजूर कि या बारी ताला, ए मेरे मालिक व मौला, मैं फलां काम करने लगा हूं, इस काम में मेरे लिए आसानी पैदा फरमाना और मेरे लिए मदद जो है इसमें नाज़िल फरमाना। तो जिस तरह आप हर काम से पहले जो है अल्लाह तबारक व तआला के साथ रजू करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला को बार बार याद करेंगे, तो बार बार याद करने की वजह से जो है ये अल्लाह की तरफ आपका रजू होगा। और इसी को तो अल्लाह का कुर्ब कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला को बार बार हर काम में याद करेंगे, तो इस तरह आप अल्लाह के करीब हो जाएंगे। ये नंबर 1 जो है, ये स्टेप है, जरिया है जिससे हम जो है अल्लाह के करीब हो सकते हैं। क्योंकि मसरूफ जिंदगी है, इसमें जो है टाइम निकालना हर एक के लिए बड़ा मुश्किल काम है। तो ये ऐसी बातें हैं जिन पर आप आसानी के साथ अमल करके जो है अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब को पा सकते हैं। और चूंकि इंसान जो है इसकी 4 हालतें हैं, कुछ बातें जो है इसकी तबीयत के खिलाफ हैं, कुछ तबीयत के हक में हैं। अब जो बातें जो हैं तबीयत के हक में हैं, उस पर जो है इंसान को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र हर वक्त अदा करें। क्योंकि रब ताला ने फरमाया है कि अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, मैं तुम्हें ज्यादा दूंगा और अता करूंगा।
اور جو طبیعت کے خلاف باتیں ہیں، جو اگر کوئی چیز مس ہو گئی ہے تو اس پر کیا کہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اگر آپ کی کوئی چیز آپ سے چلی جاتی ہے جو پیاری تھی، جو آپ کو محبوب تھی، آپ سے لی جاتی ہے، وہ اللہ کی امانت تھی، تو اس پر یہ کہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور صبر کا دامن جو ہے وہ پکڑے رکھیں، کیونکہ اللہ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور جو باتیں ہیں، تیسری جو حالت ہے انسان کی، کبھی اس کو ماضی یاد آتا ہے، کبھی جو ہے ماضی کی اس کی جو غلطیاں اور کوتاہیاں ہیں وہ اس کے سامنے آتی ہیں۔ جب آپ کو اپنا ماضی یاد آئے، اس کا آئینہ آپ کی آنکھوں کے سامنے آئے، ماضی کی تصویر جو ہے آپ کے سامنے جھلک نظر آئے، تو کیا کریں کہ استغفر اللہ جو ہے اس کا جو ہے کثرت کے ساتھ آپ ذکر کریں، آپ کا ماضی جو ہے اس کا تصویر جو ہے وہ بالکل کلین اینڈ کلیئر ہو جائے گی، بالکل صاف ہو جائے گی۔ اور چوتھی جو ہے، اگر آپ کو مستقبل کی فکر ہے تو آپ اللہ کے حضور یہ دعا کریں، باری تعالیٰ میں ظاہری اور باطنی دونوں جو تھے، ان ظاہری اور باطنی طور پر فتنوں سے تمہاری پناہ چاہتا ہوں، تو آپ کا مستقبل بھی روشن ہو جائے۔ تو یہ دوسرا طریقہ ہے اللہ کا قرب حاصل کرنے کا۔ تو تیسرا جو طریقہ ہے اللہ کے قریب ہونے کا، اللہ کی معرفت کو حاصل کرنے کا، تو اور شیخ نے بتایا تیسری بات یہ ہے کہ جو شریعت نے فرائض اور واجبات جو متعین کیے ہیں، ان کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے ان فرائض کو، ان واجبات کو ادا کرنا اور ان کی پابندی کرنا اور گناہوں سے بچنا، یہ تیسرا جو ہے طریقہ کار ہے جس سے انسان جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے۔ اور چوتھا جو ہے طریقہ کار جو انسان اپنے رب کے قریب ہوتا ہے، اپنے رب کے قرب کو پا لیتا ہے، وہ مسنون اذکار جو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں جن کو اپنایا اور امت کو عطا فرمائے، ان مسنون اذکار کا چاہے تھوڑے کریں، چند منٹوں کے لیے کریں، لیکن ذکر و اذکار جو ہے وہ مسنون اذکار کریں، وہ بھی اللہ کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ اور جب مسنون اذکار کر لیں تو اس کے بعد جو ہے آپ اللہ کے حضور یہ دعا کریں کہ باری تعالیٰ میں نے جو تیرا ذکر کیا ہے، میں نے جو تیری یاد کی ہے، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور مجھے جو ہے اپنا قرب اور معرفت اور اپنی چاہت نصیب فرما۔ تو یہ چار ذرائع ہیں جن سے انسان جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کر دیتا ہے، اللہ کی چاہت کو حاصل کر لیتا ہے، اللہ کی معرفت کو حاصل کر لیتا ہے، اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ تو یہ چار طریقے ہیں۔ تو اللہ کے حضور تو آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ کم از کم جو ہے جتنے احباب آپ سن رہے ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ اس عمل کو جو ہے کم از کم آپ 20 دن یا 41 دن جو ہے ضرور کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر جو ہے آپ خود مجھے آ کر بتائیں گے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل ہو گیا ہے اور اللہ کے قریب اور اللہ کی معرفت جو ہے آپ کو نصیب ہوئی ہے، اور آپ کو اپنی عبادات میں، اپنی زندگی کے معمولات میں آپ کو پھر مزہ آئے گا اور پھر لطف آئے گا، اور پھر اس کا جو ہے اجر و ثواب بھی جو ہے آپ کو دنیا میں بھی ملے گا اور آخرت میں بھی ملے گا۔ اللہ کے حضور دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔